बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी फेलोस, आइए आज का लेक्चर शुरू करने से पहले रब्बे ज़ुल जलाल की बारगाह में एक दफ़ा फिर मुल्तजी हों कि मौला करीम हमें ऐसे सजदों की तौफीक अता फरमा कि जिससे खिदमत खल्क़ का जज्बा बढ़े। जी फेलोस, जैसा कि आपको मालूम है कि हमने पुलिस रूल्स 1934 पर एक सीरीज़ ऑफ लेक्चर शुरू की थी। आज उस सीरीज़ का लेक्चर नंबर 10 है, 10वां लेक्चर है। जी फेलोस, आज के इस लेक्चर में हम दो तीन चीज़ों को डिस्कस करेंगे। पहले हम ये डिस्कस करेंगे कि केस प्रॉपर्टी या माल मुकदमा से क्या मुराद है। फिर हम ये देखेंगे कि ये माल मुकदमा या केस प्रॉपर्टी पुलिस जो है वो किन कवानीन के तहत कब्जा में लेती है। और तीसरे नंबर पर हम ये देखेंगे कि इसको कस्टडी में रखने के लिए किन किन चीज़ों को पुलिस जो है मद्देनजर रखेगी। और चौथे नंबर पर इस माल मुकदमा की डिस्पोजल कैसे होगी। डिफेंडर्स, अगर माल मुकदमा की डेफिनेशन की बात करें तो इसके साथ जो रूल डील करता है पुलिस रूल्स 1934 का, वो 2216 और 2218 डील करता है। और अगर सीआरपीसी के सेक्शंस की बात की जाए तो इसके साथ सेक्शन 170 इम्प्लाइडली डील करता है, सेक्शन 51 डील करता है, सेक्शन 53 डील करता है, सेक्शन 165 डील करता है, सेक्शन 166 डील करता है, सेक्शन 555 डील करता है। और पुलिस एक्ट 1861 का सेक्शन 25 डील करता है। और पुलिस आर्डर 2002 का जो आर्टिकल है वो 134 डील करता है। डी फेलोस, अब केस प्रॉपर्टी 2216 के अंदर बताया गया कि पुलिस जो भी वेपन्स, आर्टिकल्स, प्रॉपर्टी कब्जा में लेगी इन कनेक्शन विद क्रिमिनल केसेस, या कोई भी प्रॉपर्टी जो अनक्लेम्ड है, लावारिस है, उसको हम माल मुकदमा या केस प्रॉपर्टी कहेंगे। लेकिन ये आगे इससे बताया कि अंडर द एम्प्लॉयड अथॉरिटी टेक चार्ज ऑफ प्रॉपर्टी विच मे बी अनक्लेम्ड अंडर द एम्प्लॉयड अथॉरिटी। आगे सेक्शन बताए गए कि किन किन सेक्शंस के तहत जो भी चीजें कब्जा में लेगी वो माल प्रॉपर्टी कहलाएगा। अब जब 170 की सेक्शन 170 सीआरपीसी सब सेक्शन 2 की हम बात करते हैं तो उसके अंदर इम्प्लाइडली इस प्रॉपर्टी के कब्जे में लेने का जिक्र है, जहां पर यह कि he shall send to such magistrate any weapon or other article which it may be necessary to produce before him and shall require the complainant if any and so many of the persons who appear to such officer to be acquainted with the circumstances। यहाँ पे जो वेपन और आर्टिकल की बात आई तो इम्प्लाइडली जो आर्टिकल और वेपन उसने प्रोड्यूस करना है वो उसने क्रिमिनल केस के अंदर कब्जा में लिया हुआ है। इसी तरह सेक्शन 51 के अंदर हम देखते हैं कि जो चीज़ वो जामे तलाशी, जब एक अक्यूज को अरेस्ट करते हैं पुलिस ऑफिसर या पुलिसमैन, तो उसकी तलाशी के दौरान जो चीज़ें कब्जा में ली जाती हैं वो 51 के तहत ली जाती हैं। इसी तरह 53 के तहत ऑफेंसिव वेपन जो किसी के कब्जे से मिलते हैं वो कब्जा में लिए जाते हैं। सेक्शन 153 के तहत जो जेली खोटे, सिक्के, बाट, पैमाना, पमाइश और औजान वगैरह हैं वो कब्जा में लिए जाते हैं। इसी तरह 165 के तहत दौरान तफ्तीश मुकदमा तलाशी पाया जाने वाला जो सामान है वो जो कब्जा में लिया जाता है वो 165 के तहत। 166 के तहत ये भी दौरान तफ्तीश मुकदमा लेकर किसी दूसरे थाना की हदूद में से जो कब्जा में लिया जाता है वो इसके तहत लिया जाता है। 550 के तहत जो सस्पेक्टेड स्टोलन प्रॉपर्टी है कब्जा में ली जाती है 550 के तहत। जेर दफा 25 पुलिस एक्ट 1861 के तहत अनक्लेम प्रॉपर्टी का सेक्शन था, लेकिन चूंकि ये जो एक्ट है ये रिपील हो गया, इसको रिप्लेस कर लिया पुलिस ऑर्डर 2002 ने, और इसके अंदर अब 134 आर्टिकल मौजूद है जो कि अनक्लेम प्रॉपर्टी को कब्जे में लेने के हवाले से बात करता है। इस पर मैंने डिटेल एक लेक्चर जो है वो रिकॉर्ड किया हुआ है। 550 और 134 पुलिस ऑर्डर 2002 के अंदर जो डिफरेंस के हवाले से। डी फेलोस, ये तो वो सेक्शन थे, ये प्रोविजन ऑफ लॉ थे जिसके तहत कब्जा में पुलिस किसी प्रॉपर्टी को, किसी वेपन को, किसी आर्टिकल को कब्जा में लेती है, खा वो वाज यूज्ड इन द कमीशन ऑफ ऑफेंस या वाज यूज्ड फॉर द कमीशन ऑफ ऑफेंस, उसको कब्जा में लेती है, या अनक्लेम प्रॉपर्टी को कब्जा में लेती है, तो ये प्रोविजन ऑफ लॉ इसके साथ डील करती हैं। अब ये जब कब्जा में लेगी तो उसके बाद किन चीज़ों को मद्देनजर रखेगी। सबसे पहले जो चीज़ मद्देनजर रखेगी, इस माल को मालखाना के रजिस्टर में दर्ज करेगी। नंबर 2, मवेशियों के अलावा तमाम माल पर पर्चियां लगाई जाएंगी। नंबर 3, अगर इशिया का पार्सल बनाया गया हो तो इस पर लाख से मोहरें लगाई जाएंगी।
اور جو مویشی ہیں، اب پھاٹک والا جو ہے وہ رجسٹر ختم ہو گیا ہے، لیکن پولیس رولز کے اندر یہی لکھا ہے کہ مویشی جو ہے وہ پھاٹک میں رکھے جائیں گے، لیکن اب اس کی پراپر پلیس تھانہ میں علاوہ یا کسی بھی جگہ کو ڈکلیئر کر کے یا انڈر دی سپرویژن آف پولیس جو ہے وہ رکھی جا سکتی ہیں۔ اس سے نیکسٹ پولیس صدر مقام یا مجسٹریٹ کو مندرجہ ذیل اشیاء بھجوائی جائیں گی، یعنی کچھ چیزیں جو ہیں وہ مجسٹریٹ کو یا پولیس صدر مقام کو بھجوائی جائیں گی۔ سب سے پہلی کیا ہے، تمام اسلحہ و اشیاء و اموال متعلقہ مقدمات چلان شد وہ ساری کی ساری بھجوائی جائیں گی۔ مشتبہ لاوارث یا دیگر مال جب مجسٹریٹ بھجوانے کا حکم دے تو بھجوائی جائیں گی۔ نمبر 3، موٹر گاڑیاں جن کو پولیس مقدمات یا حادث کے متعلق روک لے یا قبضہ میں لے وہ بھجوائی جائیں گی۔ نمبر 4، ایسے مال کی نسبت مجسٹریٹ دفعہ 516 ضوابط کے تحت مناسب حکم صادر کرے گا۔ یہ فیلوز یہ تو تھا کہ وہ اس کو جب اپنے پاس رکھیں گے تو کن کن چیزوں کو مد نظر رکھیں گے۔ اسی کے ساتھ ہے کہ 500 روپے سے اگر مالیت زیادہ کا مالیت کا کیس پراپرٹی ہو تو اس کو پولیس نے شبہ کے طور پر یا لاوارث سامان سمجھ کر قبضہ میں لیا گیا ہو تو اس کو صدر مقام ضلع میں بھجوایا جائے گا، اس کو یہاں نہیں رکھا جائے گا، تھانہ کے اندر نہیں رکھا جائے گا۔ رول 22/18(2) کے تحت نقدی یا زیادہ قیمتی مال ہیڈ کانسٹیبل سے ادنا درجے کے پولیس افسر کے حوالے نہیں کیا جائے گا۔ پیروی مقدمات کے سلسلہ میں مال معاون ہیڈ کانسٹیبل پراسیکیوٹر کے حوالے کیا جائے گا، یعنی وہ مال مقدمہ جو پروڈیوس ہونا ہے عدالت کے اندر وہاں پہ جو پیروی آفیسر ہے جو ڈپیوٹڈ ہے اس کے حوالے کیا جائے گا۔ ہر ایک چیز مال خانہ کے رجسٹر میں درج کر کے اس پر پرچی لگائی جائے گی۔ اگر مال متعلقہ مقدمہ ہو تو مقدمہ کا نمبر درج کیا جائے گا۔ افسر محتمم تھانہ مہینے میں 2 دفعہ پڑتال کرے گا اور تھانہ کے روزنامچہ میں رپورٹ پڑتال تحریر کرے گا۔ ڈیئر فیلوز، یہ تو وہ چیزیں تھیں جو آفٹر ٹیکنگ انٹو کسٹڈی جو مال مقدمہ ہے وہ مد نظر رکھی جائیں گی۔ اب ان کی ڈسپوزل کیسے ہوگی، CRPC پر اس سے علیحدہ سے ہم لیکچر ریکارڈ کریں گے۔ ڈسپوزل آف کیس پراپرٹی کے حوالے سے 516A، 517، 523 یہ سیکشن ڈیل کرتے ہیں۔ 516 یہ ڈیل کرتا ہے ڈیورنگ دی انویسٹیگیشن، انکوائری یا ٹرائل جو مال مقدمہ ہے یا کیس پراپرٹی اس کی ڈسپوزل کیسے ہوگی۔ 517 آفٹر دی کنکلوژن آف ٹرائل ڈسپوزل آف پراپرٹی کی بات کرتا ہے جو کیس پراپرٹی یا مال مقدمہ کی۔ 523 جو سسپیکٹڈ پراپرٹی انڈر 550 جو ہے وہ قبضہ میں لی گئی ہے اس کی ڈسپوزل کی بات کرتا ہے۔ 134 کے اندر لاوارث سامان جو قبضہ میں لیا گیا ہے اس کی ڈسپوزل کا ایک پورا طریقہ کار وضع کیا گیا ہے۔ ڈیئر فیلوز، یہ تھا مال مقدمہ یا کیس پراپرٹی جس کے حوالے سے پولیس رول کے جو رول بات کرتے ہیں یا CRPC کے سیکشن بات کرتے ہیں یا پولیس آرڈر 2002 کی بات کرتے ہیں یا اس کے ساتھ پولیس ایکٹ 1861 کی ڈیل کرتے ہیں، میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ امید کرتا ہوں آج کا لیکچر آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر آج کا لیکچر آپ کو پسند آیا تو باب العلم لا اکیڈمی یوٹیوب چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور ہماری اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔